खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इलेक्शन के लिए हुकूमत और अपोजिशन एक पेज पर। PTI का अपोजिशन के साथ मिलकर इलेक्शन लड़ने का फैसला। उम्मीदवारों की कामयाबी यकीनी बनाने के लिए खुसूसी पैनल्स बनाने का ऐलान। पैनल्स अरकान को इकट्ठा करके ग्रुपों की सूरत में असम्बली में लाएंगे। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर और अपोजिशन लीडर डॉक्टर अब्दुल्ला निगरानी करेंगे। तहरीक इंसाफ के नाराज अरकान भी डट गए, पीछे नहीं हटेंगे। साफ साफ कह दिया PTI के मुतबादिल उम्मीदवार वकास और अफजई का दस्तबरदार ना होने का फैसला। कहा कि मरकर भी कागजात नामजदगी वापस नहीं लूंगा। अब नाराज उम्मीदवारों से मुज़ाकरात नहीं होंगे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ का दो टोक ऐलान। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि पार्टी ने जब फैसला कर लिया अब इसमें कोई कन्फ्यूजन बाकी नहीं। पंजाब में तूफानी बारिश दिलखराश दास्तान छोड़ गई। तोहफा शरीफ में दर्जनों देहात वीरान, फसलें और घर तबाह, राब्ता सड़कें बहाल ना हो सकीं। नशेबी इलाकों में अब भी कई फुट पानी जमा। हाफिजाबाद में इलाका मकीन नकल मकानी पर मजबूर। जेहलम में रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। हैट तौसा बैराज पर पानी की सतह में मुसलसल इजाफा। इंतजामिया अलर्ट। रावल डैम का पानी 1748.40 फुट पर पहुँच गया। स्पिलवेज आज सुबह 5 घंटे के लिए खोले जाएंगे। सेक्रेटरी इमरजेंसी सर्विसेज पंजाब डॉक्टर रिजवान नसीर ने प्रेस ब्रीफिंग में बताया, बारिशों में 119 अमवात हुई। अवाम बिजली के तारों से एहतियात करें, गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें। शहरियों को माल मवेशी और सामान महफूज मुकाम पर मुंतकिल करने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का चकवाल का दौरा। सैलाबज़दा इलाकों का फ़ज़ाई जायज़ा लिया। धुम्मन ब्रिज की तामीर और बहाली जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। मरीम नवाज का बारिशों के अगले स्पेल से कबल कच्चे मकानात खाली करवाने का हुक्म। कच्चे घरों के मकीनों को रिलीफ कैंप या सरकारी इमारतों में क़याम की सहूलत फराहम करने की हिदायत। मुतासरा इलाकों में जाँ बहक होने वालों के लवाहिकीन के लिए 10 लाख, ज़ख्मियों के लिए 5 लाख रुपये इमदाद का ऐलान। पंजाब में आज से फिर बारिश की पेशगोई। रावलपिंडी, लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला, मुल्तान, बहावलपुर समेत बेशतर अजला में बारिशों, आंधी और सैलाबी सूरत हाल की पेशगोई। दरियाए सिंध, रावी, जेहलम, सतलज और चिनाब में पानी के बहाव में इजाफे के खदशात। चश्मा के मकाम पर ऊंचे दर्जे के सैलाब का अलर्ट जारी। इंतजामिया की शहरियों को एहतियात बरतने की हिदायत। सिंध में बादल बरस पड़े। टंडो अल्लाह यार, टंडो मोहम्मद खान और गिरदोनवाह में आंधी और तेज़ बारिश। बदीन में तूफ़ानी बारिश से नशीबी इलाके ज़ेरे आब। कई इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल। दरख्त और साइन बोर्ड्स उखड़ गए। कराची वाले भी तैयारी पकड़ लें। महकमा मौसमियात की शहर में बारिश की पेश गोई। 25 जुलाई तक मानसून बारिशों का इम्कान। बारिशों के बायस सिंध के शहरी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल हो सकती है। सिंध हुकूमत ने बारिश से कबल इंतजामात मुकम्मल कर लिए। बल्दियाती इदारों के अमले की छुट्टियाँ मनसूख। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन कहते हैं, रेन एमरजेंसी सेंटर कायम कर दिया गया है। पानी फौरी तौर पर निकालने के इंतजामात किए जाएँ। अंगू में दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन। दुआबा में पुलिस और फितनाल खवारिज के दरमियान फायरिंग का तबादला। 9 दहशतगर्द मारे गए। दहशतगर्दों की फायरिंग से DPO खालिद खान और SHO नबी खान जख्मी। इलाके में कर्फ्यू नाफिज। कानून नाफिज करने वाले इदारे भी मुख्तलिफ मकामात पर तैनात। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का जख्मी DPO हंगू से टेलीफोनिक राब्ता, खैरियत दरियाफ्त की। पाकिस्तान ने भारत के रफ़ाइल समेत 5 तैयारे तबाह किए। अमरीकी सदर ने भारतीय अवाम से हक़ाइक़ छुपाने वाली मोदी हुकूमत का झूठा बयानिया बेनकाब कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हालात इंतहाई कशीदा थे। दोनों मुल्कों में एटमी जंग का खतरा था, एक दूसरे पर हमले कर रहे थे। मैंने अमरीका से तिजारत का मशवरा दिया और जंग रुकवाई। आलमी सतह पर पाकिस्तान का दिफाई मौक़िफ़ सच साबित। अस्करी सलाहियत, पेशा वराना महारत और अमन की ख्वाहिश की आलमी सतह पर तारीफ। मोदी जी अब तो सच बता दें, 5 जहाज़ गिरने की हकीकत क्या है? ट्रंप के भारतीय तैयारे गिराने के बयान पर भारतीय अपोजिशन रहनुमा राहुल गांधी ने नरेंद्र मोदी से सवाल कर लिया। अमरीकी सदर की वीडियो भी शेयर कर दी। कहा कि भारतीय अवाम 5 तैयारे गिरने के बारे में सच जानना चाहते हैं। स्पीकर पंजाब असम्बली का नाअहली रेफरेंस मुस्तरद करने का फैसला। मलिक मोहम्मद अहमद खान ने 26 अपोजिशन अरकान की नाअहली की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी। स्पीकर पंजाब असम्बली ने कहा, मुंतखब रुकन को नाअहल करना अवाम की आवाज़ छीनना है। असम्बली में इख्तिलाफ राय दबाया नहीं सुना जाए। कानून साजी में खलल सियासी जमातों की नाकामी है। वज़ीर-ए-आज़म से पाकिस्तानी कंटेंट क्रिएटर तलहा अहमद की मुलाकात। शहबाज शरीफ की डिजिटल प्लेटफॉर्म पर कामयाब कंटेंट की तारीफ। वज़ीर-ए-आज़म ने तलहा अहमद को उनके टैलेंट के एतराफ़ में एजाज़ी शील्ड दी। ज़ाती तौर पर इलेक्ट्रॉनिक टैबलेट भी दिया।
پاکستان اور امریکہ کے درمیان تجارتی ٹیرف، ڈیجیٹل معیشت، مصنوعی ذہانت اور کرپٹو میں سرمایہ کاری پر اہم پیش رفت۔ وفاقی وزیر خزانہ کا امریکہ میں تعمیری اور نتیجہ خیز مذاکرات کامیاب دورہ۔ محمد اورنگزیب نے کہا کہ آئندہ دنوں میں قیادت کے بیانات میں محنت کی جھلک دکھائی دے گی، دونوں ملکوں کے تعلقات کو نئی سطح پر لے کر جانا چاہتے ہیں۔ پاک فضائیہ نے برطانیہ میں رائل انٹرنیشنل ایئر ٹیٹو 2025 میں 2 ٹرافیاں حاصل کر لیں۔ JF-17 تھنڈر بلاک 3 نے اسپرٹ آف دا میٹ ٹرافی اپنے نام کی۔ C-130 طیارہ کنکورڈ ڈی ایلیگنس بہترین طیارے کے اعزاز سے نوازا گیا۔ ایئر چیف ظہیر احمد بابر سدھو نے کہا، پاکستانی پرچم بلند رکھنا پاک فضائیہ کی پہچان ہے۔ کامیابی پاک فضائیہ کی پیشہ ورانہ مہارت اور تکنیکی برتری کا ثبوت ہے۔ اسلام آباد سے جدہ جانے والی PIA کی پرواز میں تاخیر۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر مسافروں کا احتجاج، PIA کاؤنٹر کا گھیراؤ کر لیا۔ مسافروں کا کہنا ہے کہ کئی گھنٹوں سے ایئرپورٹ پر پڑے ہیں، کھانا دیا گیا نہ پانی۔ ترجمان PIA کے مطابق فنی خرابی کے باعث پرواز منسوخ کر دیا، آج دوپہر 3 بجے روانہ ہوگی۔ لاہور کے علاقے شفیق آباد میں 2 گروپوں میں تصادم، ایک دوسرے پر فائرنگ، ڈنڈوں اور پتھروں سے حملہ۔ جھگڑا پرانی دشمنی اور علاقے میں اثر و رسوخ کے تنازع پر ہوا۔ شہریوں میں خوف کی لہر، بازار اور دکانیں بند۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ امریکہ کے دورے پر روانہ۔ اسحاق ڈار لندن میں قیام کے بعد آج نیو یارک روانہ ہوں گے۔ 22 جولائی کو سلامتی کونسل کے اجلاس کی سربراہی کریں گے۔ خطے کی بدلتی صورتحال پر پاکستان کا موقف پیش کریں گے۔ امریکی شہر لاس اینجلس میں ڈرائیور نے گاڑی ہجوم پر چڑھا دی، 30 افراد زخمی۔ واقعے کی تحقیقات جاری، زخمیوں میں سے 3 افراد زندگی اور موت کی کشمکش کا شکار، 6 کی حالت تشویشناک۔ صہیونی فوجیوں نے امدادی مرکز پر جمع بھوکے پیاسے متاثرین پر براہ راست گولیاں برسا دیں۔ فائرنگ سے 32 فلسطینی شہید، 70 سے زائد زخمی۔ المواسی، غزہ سٹی، خان یونس، جبالیہ اور دیگر علاقوں میں زمینی اور فضائی حملوں میں مزید 40 فلسطینی جان سے گئے، بڑی تعداد میں خواتین اور بچے شامل۔ امریکہ کی ثالثی میں اسرائیل اور شام کی جنگ بندی پر اتفاق۔ شامی صدر احمد الشرا نے کہا، شام کو خونریزی سے بچانے، اتحاد اور لوگوں کے تحفظ کے لیے جنگ بندی پر اتفاق کیا۔ سویدا میں شامی فوج کی تعیناتی شروع کر دی گئی۔ ترکیہ، اردن اور دیگر پڑوسی ملکوں کا امن معاہدے کا خیر مقدم۔ جماعت اسلامی بنگلہ دیش کے امیر شفیق الرحمان جلسے سے خطاب کے دوران گر گئے۔ کارکنان اور عہدیداروں نے انہیں اٹھایا، لیکن چند جملے کہنے کے بعد وہ دوبارہ گر گئے۔ طبیعت ناساز ہونے کے باوجود امیر جماعت اسلامی نے اسٹیج پر بیٹھ کر اپنی تقریر مکمل کی۔ K2 بیس کیمپ پر برفانی تودہ گرنے کے المناک واقعے میں مقامی کوہ پیما افتخار ستپارہ جاں بحق، 3 غیر ملکی کوہ پیما زخمی، فوری طبی امداد کے لیے بیس کیمپ منتقل کر دیا گیا۔ پاکستان انڈر 16 والی بال ٹیم کی تاریخی کامیابی، ایشین انڈر 16 والی بال چیمپئن شپ جیت لی۔ فائنل میں ایران کو دلچسپ مقابلے کے بعد 2-3 سے شکست دے دی۔ ابتدائی 2 سیٹ ہارنے کے بعد قومی ٹیم کا شاندار کم بیک، دفاعی چیمپئن ایران کے خلاف مسلسل 3 سیٹ جیت لیے۔ محمد جنید اور فیضان اللہ کا شاندار کھیل۔ اور بالی ووڈ کی کنگ خان شاہ رخ خان فلم کی شوٹنگ کے دوران زخمی، علاج کے لیے امریکہ روانہ ہو گئے۔ ڈاکٹرز کے مطابق شاہ رخ کی کمر میں ہونے والی انجری خطرناک نوعیت کی نہیں۔ ڈاکٹرز کا اداکار کو 1 ماہ آرام کا مشورہ۔ شاہ رخ خان ممبئی میں فلم کنگ کی شوٹنگ کے دوران زخمی ہوئے۔